अस्सलामु अलैकुम। क्या आप जानते हैं ईरानी लड़कियां नाक पर पट्टी क्यों बांधती हैं? और क्या आपको पता है हफ्ते में 7 ही दिन क्यों होते हैं? और क्या आपको पता है कि साइंसदानों ने इंसानी जिस्म का एक नया उज़्व दरियाफ्त किया है? ऐसे ही अकल को दंग कर देने वाले अमेजिंग और इनक्रेडिबल फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे। तो चलते हैं आज के इस अमेजिंग सफर पर। फैक्ट नंबर 1, क्या आपने आसमान पर कभी कोई ऐसी चीज मुंडलाती देखी है जिसकी वहां मौजूदगी हैरत अंगेज हो? क्या आपका वास्ता अजीबोगरीब शक्लों वाले बादलों से पड़ा है? अगर नहीं तो इस तस्वीर में देख लीजिए, जिन्हें लेंटिकुलर कहा जाता है। इन बादलों की शक्ल लेंस की मानिंद होती है। ये मुख्तलिफ साइज में होते हैं और बाज लोग उन्हें उड़न तश्तरी भी समझ बैठते हैं। फैक्ट नंबर 2, क्या आप बता सकते हैं कि इंसानी जिस्म में कितने आज़ा हैं? तो हो सकता है बेशतर अफराद का जवाब हो 78, जो कि 1917 से 2017 तक तो दुरुस्त था। मगर गुज़श्ता साल आंतों को मैदे के बैरूनी हिस्से से जोड़ने वाली झिल्ली का भी इस फहरिस्त में इजाफा हुआ। अब साइंसदानों ने एक और अज़्व को दरियाफ्त करने का दावा किया है, जो निचले जबड़े में मौजूद मसल्स की एक तह है, जो मुहक्किकीन के मुताबिक चबाने में बुनियादी किरदार अदा करती है। नेल्स्टेड डीप नामी ये मसल जबड़ों के मसल्स का हिस्सा है, जो गालों और निचले जबड़े के अकब में होता है। अमूमन ये सोचा जाता था कि ये महज 2 तहों पर मबनी मसल है, मगर कुछ माहिरीन ने एक तीसरी और ज्यादा पुरअसरार तह का ख्याल जाहिर किया था। स्विट्जरलैंड की यूनिवर्सिटी सेंटर फॉर डेंटल मेडिसिन बासल के मुहक्किकीन ने बताया कि मुतजाद ख्यालात को देखते हुए हमने जबड़े की इस मसल की साख्त की मुनज़्ज़म जांच पड़ताल का फैसला किया। इस तरह उन्होंने जबड़े के मसल की इस तीसरी तह को आखिरकार दरियाफ्त किया। फैक्ट नंबर 3, कुछ लोग दुनिया में एडवेंचर की तलाश में सफ़र करते हैं और कुछ लोग नित नए खाना खाने या गैर मुल्की सकाफत का तजर्बा करने दुनिया का सफ़र करते हैं। लेकिन 58 साला बरतानवी ब्लॉगर ग्राहम ऑस्की इन तमाम लोगों से कुछ मुख्तलिफ हैं। उन्होंने दुनिया के सबसे ख़राब टॉयलेट की तलाश में 75,000 मील सफ़र तय किया। ग्राहम ऑस्की ने दावा किया कि उन्हें दुनिया की सबसे बुलंद तरीन टॉयलेट ताजिस्तान में मिला है। फैक्ट नंबर 4, इंडोनेशिया के दारुल हुकूमत जकार्ता का ट्रैफिक दुनिया के होलनाक और पुरहुजूम ट्रैफिक में शुमार होता है। अब हुकूमत ने आवाम को सरकारी ट्रेन में सफर की तरगीब के लिए ट्रेनों में मुफ्त ज़ॉम्बी शो का इजरा किया। अब स्टेशन पर फटे कपड़े और लहू के धब्बे वाले ज़ॉम्बी जाबजा दिखाई देते हैं। उनमें से बाज के दांत बड़े हैं, लेकिन मुकम्मल सफेद आंखों वाले अफरीत ज्यादा खौफनाक दिखाई देते हैं। ये मुसाफिरों की जानिब बढ़ते हैं, उनका पीछा करते हैं और स्टेशन में बनी खास तारीख गलियों में उनका पीछा करते हैं। ताहम ये किसी को हाथ नहीं लगाते और ना ही पकड़ते हैं। फैक्ट नंबर 5, तूफान अपने बाद असरात और गंदगी छोड़ देते हैं। ये असरात सिर्फ जमीन पर होने वाली तबाही के हवाले से नहीं होते, बल्कि माहौल पर भी उनका असर होता है। तूफान के बाद कुछ ऐसी अजीबोगरीब शक्ल के बादल भी पैदा होते हैं, जिन्हें मम्माटस क्लाउड्स कहा जाता है। फैक्ट नंबर 6, आज क्या दिन है? छुट्टी के लिए दिन गिनते हम अक्सर सोचते हैं कि आखिर हफ्ते में 7 दिन ही क्यों होते हैं? क्या होता अगर हफ्ते में 10 दिन होते, जिसमें से 3 दिन आराम के होते? लेकिन आज हम आपको बताते चलें कि हफ्ते में 7 दिन यूं ही नहीं बने, बल्कि इनके पीछे मुकम्मल तारीख है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिर हफ्ते में 7 दिन ही क्यों होते हैं और ये निज़ाम किसने बनाया। हजारों साल पहले जब इंसान आसमानों में सितारे देखा करता था, तभी निज़ाम शमसी के 7 सियारों को एक एक खुदा का रुतबा दे दिया गया। उन्हीं खुदाओं के नाम से दिन मंसूब कर दिए। ऐसा करने वाले लोगों को बेबीलोनियंस कहा जाता है, जिनका अकीदा था कि दुनिया में बहुत सारे खुदा हैं जो कायनात के अलग अलग हिस्सों पर कादिर हैं। इन बेबीलोनियंस बेमून, सैटर्न, मार्स, सन, जुपिटर और मरकरी के नाम पर दिनों के नाम रखे, जो अब मंडे, सैटरडे, ट्यूसडे वगैरह रखे। यहाँ मार्स डे नॉर्स गॉड ऑफ वार के बाद, ट्यूसडे नॉर्स गॉड्स ऑफ विजडम के बाद थर्सडे यानी थर्सडे और गार्डियस ऑफ लवाफेगस से फ्राइडे। इनके अलावा रोमन्स और मिस्रियों ने दिनों का निज़ाम बदलने की कोशिश की, जिनमें एक हफ्ता 10 दिन पर मुश्तमिल होता था। अलबत्ता किसी और निज़ाम को मकबूलियत नहीं मिली। फैक्ट नंबर 7, आसमान पर कितने सितारे हैं या सहारा में रेत के ज़र्रात की तादाद क्या है? ऐसे कई सवालात हैं जिनका जवाब दिया जाना नामुमकिन लगता है, लेकिन साइंसदानों ने ऐसे ही एक सवाल, इस कुर्रे अर्ज़ पर कितनी तादाद में चुनटियां मौजूद हैं, इसका जवाब अब किसी हद तक हासिल कर लिया। जर्मनी के शहर विसबर्ग में कायम जूलियस मैक्सिमिलियन यूनिवर्सिटी के मुहक्किकीन ने दावा किया, हमारी ज़मीन पर 20 क्वाड्रिलियन यानी 2 लाख खरब चुनटियां रेंग रही हैं। दुनिया भर में मौजूद चींटियों की तादाद का अंदाज़ा लगाने के लिए
کی جانے والی تحقیق PNAS نامی جرنل میں شائع ہوئی، جس میں محققین نے لکھا کہ چیونٹیوں کی تقسیم اور بہتات ماحولیات اور دیگر حیاتیات کے لیے ان کے کردار کی اہمیت سمجھانے میں مرکزی حیثیت رکھتی ہے۔ تحقیق کے نتائج میں یہ بھی معلوم ہوا کہ زمین پر 20 کوادریلین چیونٹیاں موجود ہیں، جن کا وزن 12 میگا ٹن یعنی 12 ارب کلو گرام خشک کاربن کے مجموعی وزن کے برابر ہے۔ فیکٹ نمبر 8، ایران میں ناک پر پٹیاں باندھے مرد اور عورتیں ایک عام سی بات ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ رائنوپلاسٹی ناقابل یقین حد تک مقبول ہے، خاص طور پر نوجوانوں میں۔ ساتھیوں کے دباؤ سے لے کر بغاوت تک کوئی بھی مسئلہ ہو، اس کے اظہار کے لیے یہ کیا جاتا ہے۔ چہرہ ان کے جسم کے چند حصوں میں سے ایک ہے جسے ایرانی خواتین کو عوامی سطح پر دکھانے کی اجازت ہے، اس لیے ناک پر پٹی لگانے کا طریقہ کار خود اظہار خیال کا ایک طریقہ بن جاتا ہے۔ ایران میں شادی کی کم از کم عمر دہائیوں کے دوران کئی بار تبدیل ہوئی ہے۔ 1975 میں شادی کی قانونی کم از کم عمر خواتین کے لیے 18 سال اور مردوں کے لیے 20 سال کر دی گئی۔ 1989 کے انقلاب کے بعد اس قانون کو منسوخ کر دیا گیا اور لڑکیوں کی شادی کی کم از کم عمر نصف کر دی گئی۔ اس سال کے آخر میں کم از کم عمر لڑکیوں کے لیے 13 سال اور لڑکوں کے لیے 15 سال کر دی گئی۔ فیکٹ نمبر 9، کہتے ہیں شوق کا کوئی مول نہیں اور جنون کی کوئی حد نہیں۔ اس کا مظاہرہ فرانس میں ایک شخص نے اپنی 60ویں سالگرہ پر بغیر کسی رسی کی مدد سے فلک بوس عمارت پر چڑھ کر کیا۔ کوہ پیمائی کا شوق رکھنے والے فرانسیسی شہری ایلین رابرٹ نے ٹوٹل انرجی کی 48 منزلہ عمارت کو بڑی مہارت سے اور بغیر کسی اضافی مدد کے عبور کر کے سوشل میڈیا پر فرانسیسی اسپائڈر مین کا لقب حاصل کر لیا۔ عمارت پر چڑھتے وقت اسپائڈر مین جیسا لال لباس زیب تن کیے ایلین رابرٹ نے یہ کارنامہ اپنی 60ویں سالگرہ کے موقع پر انجام دے کر یہ پیغام دیا کہ ابھی تو میں جوان ہوں۔ 60 سالہ رابرٹ نے 187 میٹر بلند عمارت کو صرف 60 منٹ میں عبور کیا اور اوپر پہنچ کر فتح کے جذبے سے سرشار اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے کامیابی کا اعلان کیا۔ فیکٹ نمبر 10، فطرت حیرت انگیز طفیلیوں یعنی پیراسائٹ سے بری ہوئی ہے۔ ان میں سے ایک زبان کھانے والا کیڑا بھی ہے جو مچھلیوں کے منہ میں جا کر ان کی زبان کاٹ ڈالتا ہے اور خود زبان کا حصہ بن جاتا ہے۔ اس کا حیاتیاتی نام سموتھاؤ ایکزوگوا ہے، جو مچھلی کی زبان سے چپک کر خون کی روانی روک دیتا ہے، اسے گرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ یہ ابتدائی عمر سے ہی منہ میں جا بیٹھتا ہے اور بلوغت تک اپنی جنس بدلتا رہتا ہے، اپنی مضبوط ٹانگوں سے زبان پر چپکا رہتا ہے اور اس دوران مچھلی کی زبان کاٹ کر لہو چوس کر زندہ رہتا ہے۔ فیکٹ نمبر 11، کھیلوں کی دنیا میں گولف کے ایک مہنگا اور سٹائلش کھیل مانا جاتا ہے۔ اس کو کھیلنے والے نہایت مہذب تصور کیے جاتے ہیں، لیکن حال ہی میں ایک نمائش میں پیش کی جانے والی یادداشتوں کے مطابق اس کھیل کی سیاہ تاریخ کا تعلق نو آبادیاتی استحصال سے جڑتا ہے۔ اسکاٹ لینڈ کی یونیورسٹی آف سینٹ اینڈریوز کے مطابق برطانوی سلطنت نے یہ کھیل 19ویں صدی کے دوران اپنے زیر تسلط ممالک میں رائج کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ گولف کا تعلق برطانیہ کی سامراجی استحصال سے ہے، کیونکہ اس کھیل میں استعمال کی جانے والی گیندیں جس ربر سے بنتی تھی وہ ان زیر تسلط علاقوں میں کاشت کی جاتی ہے۔ جنوب مشرقی ایشیا کے مقامی درختوں میں پایا جانے والا قدرتی ربر کا مواد گوٹا پرچا گولف کی گیند بنانے کے لیے کاشت کیا جاتا تھا تاکہ وہ گیندیں یورپی منڈیوں میں لے جائی جا سکیں۔ سینٹ اینڈریوز کو اس کھیل سے 600 سال سے جڑے ہونے کی وجہ سے گولف کا گھر کہا جاتا ہے، لیکن اب یونیورسٹی نے اس نمائش میں کھیل کے متنازع تعلق کے متعلق مطالعہ کیا۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور سب سے مزیدار فیکٹ آپ کو کون سا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ نئی ویڈیو آنے تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔